अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं किरण हैदर और आप देख रहे हैं डीएम से एके न्यूज़। एक नजर आज की हेडलाइंस पर। पीटीआई आजाद कश्मीर शदीद इख्तिलाफात का शिकार हो गई। पुराने कारकुनों ने नई लीडरशिप को मानने से इनकार कर दिया। चेहरे नहीं, निजाम बदलने से मसाइल हल होंगे, अमीर जमात इस्लामी अब्दुल रशीद तराबी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की असम्बलियों में वापसी से कारकुनों में मायूसी फैल गई। पीटीआई ने भी मैच फिक्स कर लिया, कारकुनों का शिकवा। पाकिस्तान और आजाद कश्मीर की जमहूरियत मफलूज है, हुक्मरान लूट खसूट में मसरूफ हैं, लाड नज़ीर अहमद। लंदन में होने वाली शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बरसी और दवाइयाँ तकरीबात की रिपोर्ट भी आज के खबरनामे में शामिल है। और अब खबरें तफसील के साथ। पीटीआई आजाद कश्मीर इख्तिलाफात का शिकार हो गई। पुराने वर्कर्स ने नए आने वालों की सरबराही में काम करने से इनकार कर दिया। इस वजह से बिम्बर में होने वाला तहरीक इंसाफ का ये जलसा तनाज़ा का शिकार हो गया और जिले सदर ने बैरिस्टर सुल्तान के दाएं बाएं बैठे हुए लोगों को पहचानने से इनकार कर दिया। जराये से यह भी मालूम हुआ है कि चौधरी अरशद ने भी बैरिस्टर सुल्तान को साफ जवाब दे दिया है और वो पीटीआई में शामिल नहीं होंगे। जमात इस्लामी आजाद कश्मीर के सदर अब्दुल रशीद तराबी का कहना है, चेहरे नहीं, निजाम बदलने से मसाइल हल होंगे। हमारी फतह यह है कि हम हक पर हैं। जमात इस्लामी आइंदा पूरे आजाद कश्मीर में इलेक्शन लड़ेगी। लंदन में अजीम सियासी कायद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को खराज अकीदत पेश करने के लिए एक शानदार तकरीब का इनेकाद किया गया। अहवाल देखिए एके न्यूज़ की खुसूसी रिपोर्ट में। The face of Pakistan is not General Zia-ul-Haq or Osama bin Laden. Pakistan is not the most dangerous country on earth. It is the most courageous. For the face of Pakistan is Shaheed Zulfikar Ali Bhutto and all the innocent victims of terrorism. My mother, Shaheed Mohtama Benazir Bhutto, the first female Prime Minister of the Muslim world who sacrificed her life fighting for democracy and the peaceful message of Islam. Shaheed Salman Taseer, who spoke in defense of the persecuted by minorities. Pakistan's first Christian federal minister, Shaheed Shehbaz Bhatti. The more than 150 school children massacred in Peshawar. The heroic schoolboy Etizaz Hassan, who embraced a suicide bomber to save the lives of his classmates. Our courageous Nobel Peace Prize winner, Malala Yousafzai, who did not let a bullet to the head silence her campaign for education equality. It is the vast majority of us who are prepared to die fighting these religious fanatics rather than bow before them. And so I want to thank Ambassador Wajid Shamsul Hassan and also Dr. Asim very much indeed for all their help. As well as Asad Zulfikar for preparing the film that we saw, and all the other supporters and friends, including the hotel staff, for all the arrangements. नाजरीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कौमी असम्बली में वापसी से कारकुनों में सख्त मायूसी फैल गई। एक बार फिर इंकलाब और तब्दीली का ख्वाब टूट गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या अब भी नया पाकिस्तान बनाएगी या पुराने में ही गुजारा करेगी? इस हवाले से देखिए शहजाद मलिक की खुसूसी रिपोर्ट। एहतजाज, धरने, मुजाहरे, इल्ज़ाम तराशी, गालम गलोच और इंतहा की नफरत, ये सिलसिला गुज़श्ता साल यौम आज़ादी के मौका पर शुरू हुआ था, जब इंकलाब लाने वालों और नया पाकिस्तान बनाने वालों ने पार्लियामेंट और पीटीवी पर भी हमले किए। हुक्मरानों समेत पार्लियामेंट को भी गालियां दी गईं और असम्बली से इस्तीफे भी दिए गए। और फिर गुज़श्ता रोज़ वही लोग उसी 2 नंबर असम्बली में आन बैठे जिसको चंद माह पहले वो मानते ही नहीं थे। तहरीक इंसाफ के मेंबरान की असम्बली में आमद पर भी एक हंगामा खड़ा हुआ, लेकिन सख्त मायूसी उन नौजवान लड़कों और लड़कियों को हुई कि जो कई माह तक इमरान खान के साथ डी चौक में इस उम्मीद पर बैठे रहे कि इक़्तिदार के वानों में बैठे पत्थर दिल हुक्मरानों से छुटकारा मिल जाएगा। बहुत जल्द अंपायर की उंगली उठ जाएगी और नया पाकिस्तान बन जाएगा, मगर ना तो उंगली उठी और ना ही तब्दीली और इंकलाब आया। हाँ, अलबत्ता लगता यूँ है कि एक बार फिर मैच फिक्स हो गया है। कैमरामैन वकास मजाहिद के साथ शहजाद मलिक, एके न्यूज़, मीरपुर, आज़ाद कश्मीर। थोड़ी सी एथिक्स होनी चाहिए, थोड़ी सी शर्म होनी चाहिए, थोड़ी सी हया होनी चाहिए।
برطانوی ہاؤس آف لارڈ کے تاحیات رکن لارڈ نذیر احمد نے اے کے نیوز کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ پاکستان اور آزاد کشمیر میں مفلوج جمہوریت ہے اور حکمران صرف لوٹ کھسوٹ میں مصروف ہیں، مستقبل قریب میں حالات میں بہتری نظر نہیں آتی۔ لارڈ نذیر نے اے کے نیوز اور ڈی ایم ڈیجیٹل کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا، اے کے ٹی وی اور ڈی ایم ڈیجیٹل ڈاکٹر لیاقت ملک صاحب میرے دوست ہیں اور وہ بڑے مشکل سے یعنی وہ بڑے اچھے پیسے بھی بناتے تھے، ان کی پریکٹس بھی بہت اچھی تھی، ان کی بزنس بھی، لیکن انہوں نے یہ پبلک سروس کے لیے ٹی وی چینل کھولا ہے اور وہ اچھے پروگرام اور ڈیبیٹس بھی کرواتے ہیں۔ اے کے نیوز کو اپنے ساتھ ملا کے میں سمجھتا ہوں کہ کشمیری کو انہوں نے بڑا خوش کیا، کیونکہ میرپور میں بیٹھ کے، کوٹلی اور بھمبر میں بیٹھ کے جو آپ خبریں، میں آپ کو سب کو مبارکباد دیتا ہوں کیونکہ یہ والنٹری کام ہے، والنٹری کام کے لیے کمٹمنٹ، ڈیڈیکیشن چاہیے، اور وہ جو آپ کے اندر ہے لوگوں کو ملانا، لوگوں کو امپاور کرنا، لوگوں کے مسائل حل کروانا، یہ ایک نیک کام ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمت بھی دے اور توفیق بھی دے تاکہ آپ ایسے ہی اچھے کام کرتے رہیں۔ پاکستان سینٹر لندن کی کمیونٹی سینٹر میں ممتاز سماجی شخصیت بشیر ڈار مرحوم کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے ایک دعائیہ تقریب کا انعقاد ہوا۔ احوال بتا رہے فاروق شاہ اپنی اس رپورٹ میں۔ پاکستان سینٹر لندن کے کمیونٹی ہال میں ممتاز سماجی شخصیت بشیر ڈار مرحوم کی سالانہ برسی کے موقع پر دعائیہ تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ اس سے قبل جامع مسجد میں مرحوم کے ایصال ثواب کے لیے قرآن خوانی بھی کی گئی۔ سماجی امور میں بڑھ چڑھ کر کے حصہ لیتے ہیں، محض اور یہ عمل نیک کرنے والے اس مجلس مبارکہ میں دانشور حضرات اس سارے سوال میں شامل ہو رہے ہیں۔ خوداریاں کرے سانس کا لہاتے ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد۔ تقریب میں ممتاز سماجی شخصیات نے شرکت کی اور مرحوم بشیر ڈار کی خدمات کو خراج عقیدت پیش کیا۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ فاروق شاہ، لندن۔ اسی کے ساتھ ہمارا آج کا خبر نامہ ہوا ختم۔ ہماری نیوز ٹیم کو دیجیے اجازت اور ڈی ایم سے دیکھتے رہیں اے کے نیوز۔ اللہ نگہبان۔ عظیم الشان جلسہ معراج مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 18 اپریل بامقام نوشائی سیوک سینٹر لیگیسی سویٹ برمنگم، زیر اہتمام ڈائریکٹر اے کے نیوز حیدر عباس، مہمان خصوصی چیئرمین ڈی ایم ٹی وی لیاقت ملک۔ اس ایمان آفروز جلسہ میں زیارات، تبرکات مقدسہ بھی کرائی جائیں گی۔ یہ پروگرام ڈی ایم گلوبل پر براہ راست نشر کیا جائے گا۔ براہ رابطہ 07929846009۔